The Compound Effect by Darren Hardy। आप अच्छी आदतें बनाकर, अच्छे लोगों के साथ रहकर और रोज थोड़ा थोड़ा चलकर अपनी मंजिल पा सकते हैं। कामयाबी हासिल करने के लिए लंबे कदम उठाना ठीक नहीं है। जल्दी मिलने वाली कामयाबी देर तक नहीं रहती। लंबे समय तक कामयाब रहने के लिए आपको लंबे समय तक मेहनत करनी होगी। ये किताब हमें बताती है दोस्तों कि किस तरह हम अपनी जिंदगी में छोटे छोटे बदलाव कर अपनी मंजिल पा सकते हैं। इस किताब की मदद से आप सीखेंगे कि कैसे आप अच्छी आदतें बनाकर, अच्छे लोगों के साथ रहकर और रोज थोड़ा थोड़ा चलकर अपनी मंजिल हासिल कर सकते हैं। इस किताब के आखिर में भी आप देखेंगे कि कैसे आप अपनी सीमाओं और अपनी क्षमताओं को बढ़ा सकते हैं और कैसे आप अपने आप को कामयाबी के काबिल बना सकते हैं। कम वक्त में कामयाबी हासिल कर लेने के बारे में सोचना क्यों गलत है? कामयाबी पाने के लिए आदतें बनाना क्यों जरूरी है? अपनी सीमाओं को बढ़ाने से आप किस तरह कामयाबी आसानी से हासिल कर सकते हैं। पहला सबक, लंबी कामयाबी के लिए छोटे कदम उठाइए। दोस्तों, क्या आपको बोलना और चलना आता है? अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो सभी को आता है, इसमें कौन सी बड़ी बात है। लेकिन क्या आपको याद है कि ये सीखने में आपको कितने साल लगे थे? बोलने और चलने जैसे काम सीखने में भी आपको आपकी जिंदगी के 2 से 3 साल लग जाते हैं। तो आप ये कैसे सोच सकते हैं कि जिंदगी बदल देने वाली कामयाबी आपको रातों रात मिल जाएगी? लंबी कामयाबी हासिल करने के लिए दोस्तों लंबे रास्ते तय करने पड़ते हैं और लंबे रास्तों का सफर करने में समय लगता है। कामयाबी कभी जल्दी नहीं मिलती। अगर आप जल्दी से मिलने वाली कामयाबी के पीछे दौड़ेंगे तो आप अपना हौसला खो देंगे। कामयाबी हासिल ना करने पर आपको लगेगा कि आपकी किस्मत में ही नहीं था। आप अपनी इच्छा शक्ति भी खो देंगे और किस्मत के आगे घुटने टेक देंगे। दोस्तों, हमारी जिंदगी का हर फैसला हमारी किस्मत बनाता है। ये छोटे छोटे फैसले ही हमें कामयाबी के करीब ले जाते हैं। आपको इस बात का ख्याल रखना होगा कि सफलता मिल जाने के बाद भी आप अपनी अच्छी आदतें बनाए रखें और मेहनत करते रहें। ऐसा ना करने पर आपकी सफलता वापस लौट जाएगी। ऊंचाइयों पर रहना ऊंचाइयों तक पहुंचने से ज्यादा मुश्किल होता है। अगर आप ऊंचाइयों तक पहुंचने के बाद अपना काम करना छोड़ देंगे तो वो ऊंचाइयां आपके पास कायम नहीं रहेंगी। आप हर रोज छोटे छोटे कदम उठाइए। ये छोटे कदम ही आपको बड़ी कामयाबी दिला सकते हैं। अगर आपको तुरंत कोई फायदा ना मिले तो आप अपने हौसले को खोइए मत, उसे बनाए रखिए। बड़ी इमारतों को बनाने में भी तो वक्त लगता है ना। दूसरा सबक, अपनी हार के लिए किस्मत को दोष देना बंद कीजिए। आप अपनी आदतों से ही बनते और बिगड़ते हैं, ये तो आप मानते हैं। अगर आपकी आदतें अच्छी हैं तो आप कामयाब जरूर होंगे, और अगर आपकी आदतें खराब हैं तो आप कितनी भी मेहनत क्यों ना कर लें, आप कभी कामयाब नहीं होंगे। ऐसे में दोष आपकी किस्मत का नहीं है, आपका है। जैसा कि पहले भी कहा गया है कि कामयाबी छोटे छोटे कदम उठाने से मिलती है। इसीलिए आप सबसे पहले अपने अंदर बदलाव कीजिए। इस दुनिया में आपको सभी चीजें मिल सकती हैं अगर आप उसके काबिल हैं तो। कामयाबी हासिल करने से पहले अपने आप को उस कामयाबी के काबिल बनाइए। दोस्तों, आप वो आदतें बनाइए जो आपको आपकी मंजिल के करीब लेकर जाएं। अगर आपको तैराक बनना है तो आप रोज 1 घंटे पानी में बिताइए। अगर आपको अपना वजन कम करना है तो आप सेहतमंद खाना खाने की आदत बनाइए। और अगर आप अपनी रोज की जिंदगी में बदलाव कर सकते हैं तो आने वाली जिंदगी आपकी बदल सकती है। आप तय कीजिए कि आपकी मंजिल क्या है, उसके हिसाब से अपने रहन सहन में बदलाव कीजिए। आप अपनी मंजिल तभी हासिल कर पाएंगे जब आपको अपनी मंजिल के बारे में अच्छे से मालूम होगा। अपनी मंजिल को पाने के लिए आप अपने फैसलों को सोच समझ कर कीजिए और हमेशा प्रेरणा लेते रहिए। प्रेरणा आपकी इच्छा शक्ति का भोजन है जो उसे मजबूत बनाता है। कामयाबी हासिल करने के लिए आपको सही मौके को पहचानना भी आना चाहिए। सही मौकों को आप तभी पहचान पाएंगे दोस्तों जब आप सही आदतें बनाएंगे और सही लोगों के साथ रहेंगे। तीसरा सबक,
اپنی منزل کو اپنی روز کی زندگی کے کام میں شامل کر لیجئے۔ چلنے میں اور چلتے رہنے میں بھی بہت انتر ہوتا ہے۔ کامیابی چلنے سے نہیں بلکہ مسلسل چلتے رہنے سے ملتی ہے۔ اچھی عادتوں کو بنانا اور اچھی عادتوں کو بنائے رکھنے میں بھی اتنا ہی انتر ہے۔ آپ اگر اچھی عادتوں کو بنائے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ آپ کو کامیابی دلاتی ہے۔ اچھی عادتوں کو اپنی بنائے رکھیے، وہ طاقت ہے جو آپ کو دھیرے دھیرے کامیابی کی طرف کھینچ رہی ہے۔ اگر آپ اسے بنائے رکھیں گے تو وقت کے ساتھ آپ کو لگے گا کہ آپ خود کو روک ہی نہیں سکتے ہیں اور آپ کو روکنا اسمبھو ہو جائے گا۔ اسی لیے آپ اپنی عادتوں کو روز کی زندگی میں شامل کر لیجئے۔ آپ وہ کام ہر روز کیجئے جو آپ کو آپ کی منزل کے قریب لے جائے گا۔ اس طرح سے آپ اپنی زندگی بھی بدل سکتے ہیں اور ساتھ ہی زندگی بدل لینے والی کامیابی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستوں، آپ سب کچھ چھوٹے سمے میں یعنی کم سمے میں کرنے کی کوشش مت کیجیے، بلکہ آپ اپنی زندگی میں چھوٹے چھوٹے سے بدلاؤ کیجیے اور کوشش کیجیے کہ اس بدلاؤ کو آپ بنائے رکھیں۔ اس کے علاوہ آپ اس بات پر بھی دھیان رکھیے کہ آپ اپنے آپ کو ان چیزوں سے یا ان لوگوں سے دور رکھیے جو آپ کے راستے میں رکاوٹ کا کام کرتے ہیں یا آپ کا دھیان آپ کی منزل سے ہٹاتے ہیں۔ آپ ہمیشہ اپنی ماحول اور اپنی سنگت پر دھیان دیجیے۔ غلط سنگت سے آپ راستہ بھٹک سکتے ہیں اور دھیان بھٹکانے والی چیزیں آپ کی ارجا ختم کر سکتی ہیں۔ اسی لیے دوستوں، آپ ہمیشہ وہ کام کیجیے جس سے آپ کی انرجی بڑھے۔ آپ کی اپنی اچھا شکتی اور منوبل بڑھانے کے لیے سفل لوگوں کی باتیں سنیے اور ہمیشہ موٹیویٹڈ رہیے۔ چوتھا سبق، اگر آپ اپنے آپ کو حد سے زیادہ آگے لے جانا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنی سیماؤں کو بڑھانا ہوگا۔ کیا آپ نے کہاوت سنی ہے، پیر اتنے ہی پھیلانے چاہیے جتنی لمبی چادر ہو؟ لیکن کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو اپنی یہ سوچ بدلنی ہوگی۔ آپ کے جتنے لمبے پیر ہیں آپ اس سے بھی لمبی چادر خریدنے کی کوشش کیجیے۔ جی ہاں، اپنے آپ کو بدلنے کے لیے آپ کو کبھی کبھی بڑے فیصلے لینے پڑ سکتے ہیں اور بڑے فیصلے لینے کے لیے آپ کو اپنے آپ کو مضبوط بنانا ہوگا۔ کبھی کبھی آپ کو اپنی سیماؤں کو بڑھا کر وہ کام بھی کرنے ہوں گے جو اب تک آپ کی شمتا سے باہر تھے، اور ایسا کرنے پر ہی آپ سفلتا حاصل کر سکتے ہیں۔ رابرٹ کیوساکی جب ریئل اسٹیٹ کا بزنس کر رہے تھے تب انہیں ایک بہت اچھی بلڈنگ ملی جسے خریدنے سے ان کو بہت فائدہ ہوتا۔ اس سمے ان کے پاس وہ بلڈنگ خریدنے کے پیسے بھی نہیں تھے، اور آپ جانتے ہیں وہ 5 بینک میں گئے اور انہوں نے سبھی مینیجرز کو سمجھایا کہ کیوں وہ بلڈنگ ایک اچھی ڈیل ہے، لیکن 5 بینک کے مینیجرز نے انہیں لون دینے سے منع کر دیا۔ 5 بینکوں سے نہ سننے کے بعد انہوں نے 6ویں بینک کے پاس جانے کا فیصلہ کیا، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اپنی سیماؤں کو بڑھا کر ہی وہ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ آخر میں انہیں 6 بینک سے لون مل گیا۔ اپنے آپ کو آگے ڈھکیلنا ہمیشہ ہی فائدہ مند ہوتا ہے۔ جب آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ اپنی شمتاؤں کو بڑھا دیتے ہیں، جس سے آپ کامیابی جلدی حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسا کر کے آپ کچھ نیا کرنے کی کوشش کریں گے جو آپ کو سمے کے ساتھ اور بہتر بنائے گا۔ کل ملا کر بات کریں تو سفلتا پانے کے لیے آپ کو اپنی ذمہ داری لینی ہوگی، اپنے اندر اچھی عادتیں بنانی ہوں گی، اچھے لوگوں کے ساتھ رہنا ہوگا اور اپنے اندر انوشاسن پیدا کرنا ہوگا۔ ترنت کامیابی حاصل کرنے کے پیچھے بھاگنا صحیح نہیں ہے، اور کبھی کبھی ایسا سمبھو بھی نہیں ہے۔ آپ اپنے اندر چھوٹے چھوٹے سے بدلاؤ کیجیے تاکہ آپ آسانی کے ساتھ کامیابی حاصل کر سکیں۔ آپ اپنے آپ کو باس بنائیے اور اپنے آپ کو اپنا باس ثابت کرنے کے لیے آپ 1 مہینے تک اپنی سبھی غلط عادتوں کو چھوڑنے کا فیصلہ کیجیے۔ آپ شراب پینا یا سگریٹ پینا چھوڑ دیجیے یا دن میں 1 بار اچھا کھانا کھانے کا فیصلہ کیجیے۔ جب آپ ایسا کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے تو آپ کو لگے گا کہ آپ اپنی زندگی کے باس ہیں۔